अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं करीर फरहाद। BBN चैनल के तमाम व्यूवर्स को यौम जमहूरिया की दिल की गहराइयों से मुबारकबाद। उम्मीद करते हैं हमारा वतन हिंदुस्तान खूब तरक्की करे, मुल्क में अमन व सुकून वापस आ जाए, हिंदू मुस्लिम भाईचारा फिर से वापस आ जाए, नफरत का बाजार खत्म हो और नफरत के सौदागरों को मुंह की खानी पड़े। इसी उम्मीद के साथ आइए शुरू करते हैं वर्ल्ड न्यूज़ हेडलाइंस के साथ। गजा में इमदादी सामान हासिल करने के लिए जमा हुए फलस्तीनियों पर इसराइल ने गिराए बम। दर्जनों फलस्तीनियों की मौत, 150 से जायद जख्मी। अल-क़स्साम ब्रिगेड की तर्जुमान अबू उबैदा ने ताज़ा वीडियो में किया बड़ा दावा। कहा, गुज़िश्ता एक हफ्ते में 53 इसराइली फौजियों को मौत के घाट उतारा, 68 इसराइली गाड़ियों को किया तबाह। हमास हिजबुल्लाह के बाद अब यमन के हौसी बागी बने। इसराइल और अमेरिका के लिए बड़ा सरदर्द। खलीज अदन और आबनाए बाबुल मंदब में अमेरिका के जंगी जहाजों पर बैलिस्टिक मिसाइलों से किया हमला। हिंदुस्तान भर में यौम जमहूरिया की धूम जोश व खरोश से मनाया जा रहा है। 75वां रिपब्लिक डे। अलग अलग झांकियों ने खींची दुनिया भर की तवज्जो। सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज और साबिक तमिलनाडु गवर्नर मरहूम फातिमा बीवी को पद्म भूषण अवार्ड। तमिलनाडु हुकूमत ने फैक्ट चेकर मोहम्मद जुबैर को भी कम्युनल हारमोनी अवार्ड से नवाजा। और बिहार में फिर बीजेपी के साथ हाथ मिला सकते हैं नीतीश कुमार। बढ़ गई सियासी हलचल। बीजेपी ने नीतीश कुमार के खिलाफ तेवर किए नर्म। तेजस्वी यादव के अपने लीडरों के साथ हंगामी मीटिंग। ये हेडलाइंस बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जाए। गजा में इसराइली जंग चौथे महीने में दाखिल हो गई है। इस दौरान गजा लाए जाने वाले इमदादी सामान और खुराक के हुसूल की खातिर जमा हुजूम पर भी इसराइल ने बमबारी कर दी, जिससे कम से कम 20 फलस्तीनी हलाक और 150 जख्मी हो गए हैं। दूसरी जानिब इसराइली फौज ने इस बारे में अपनी तयशुदा पॉलिसी के तहत फौरी जवाब नहीं दिया, अलबत्ता ये कह दिया कि मामले से मुताल्लिक रिपोर्ट्स का जायजा लिया जा रहा है। उधर गजा में जुमेरात के रोज इसराइली तैयारों से बमबारी और टैंकों से गोलाबारी मुसलसल जारी रखी गई। खान यूनिस के इलाके में 2 अस्पतालों के अतराफ भी बदतरीन इसराइली हमले जारी रहे। बेघर फलस्तीनियों को पनाह के लिए एक बार फिर बेबस होकर इधर उधर भाग दौड़ करना पड़ रही है। हमास ने कहा है कि अगर आलमी अदालत इंसाफ उसके हक में फैसला देती है तो वो जंगबंदी को कबूल करेगी। फ़लस्तीनी ग्रुप का कहना है कि अगर इसराइल इस वक्त अपने ज़ेर हिरासत फ़लस्तीनी कैदियों को रिहा करता है तो हमास अपने तमाम इसराइली होस्टेजेस को रिहा कर देगी। बयान में मज़ीद कहा गया कि सियोनी दुश्मन को गजा का 18 साला मुहासरा ख़त्म करना चाहिए और आबादी की इमदाद और तामीर नौ के लिए तमाम ज़रूरी इमदाद दाखिल करनी चाहिए। ICJ इस हफ्ते इसराइल के खिलाफ फ़लस्तीनियों की नस्लकुशी केस में हुक्म जारी करेगा और उम्मीद की जा रही है कि अगले 24 घंटों के दौरान आलमी अदालत इंसाफ का फैसला भी सामने आएगा। हमास के अस्करी विंग अल-क़स्साम ब्रिगेड्स के तर्जुमान अबू उबैदा ने कहा है कि ब्रिगेड के मुजाहिदीन ने गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान दुश्मन की 68 इसराइली फौजी गाड़ियों को मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह किया, जबकि इस दौरान 0 पॉइंट से 53 इसराइली फौजियों को हलाक किया गया। अबू उबैदा ने बयान में कहा कि गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान हमारे मुजाहिदीन 68 फौजी गाड़ियों को मुकम्मल या जुज़वी तौर पर तबाह करने में कामयाब हुए। हमारे मुजाहिदीन ने तस्दीक की कि उन्होंने 53 इसराइली फौजियों को भी जहन्नुम रसीद कर दिया। गजा की पट्टी में इसराइली फौज और हमास की जंग में इसराइली फौज को पहुंचने वाले भारी जानी नुकसान पर इसराइली अवामी हलकों में बेचैनी बढ़ती जा रही है। एक ताज़ा वीडियो में गजा में अल-मग़ाज़ी में हलाक होने वाले एक इसराइली फौजी के भाई ने जंगी कौंसिल के रुकन बेनी गेट्स पर उस वक्त हमले की कोशिश की जब वो काराई शेमरोन बस्ती के कब्रिस्तान में हलाक इसराइली फौजियों की तदफीन के मौके पर मौजूद थे।
ویڈیو فوٹیج میں وہ لمحہ دکھایا گیا ہے جب غزہ کی لڑائیوں میں ہلاک ہونے والے اسرائیلی فوجیوں میں سے ایک فوجی کے بھائی نے اسرائیلی جنگی کونسل کے وزیر بینی گینٹس پر کارنی شمرون بستی میں حملہ کرنے کی کوشش کی۔ اسرائیلی فوجی کے بھائی نے جنازے کے آغاز میں گینٹس پر چیختے ہوئے کہا کہ تمہیں جنگ ختم کرنا ہوگی، میرا بھائی کسی وجہ سے نہیں مرا، یہ تمہاری چھیڑی گئی جنگ کا ایندھن بنا ہے۔ اس پر گینٹس خاموش دکھائی دیے، تاہم سیکورٹی اہلکاروں نے مشتعل اسرائیلی نوجوان کو قابو کرنے اور بینی گینٹس سے دور رکھنے کی کوشش کی۔ אשר אמרו נרשע לנו את מאות אלוהים. אלוהי, שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בשעריך ובסופתך תבעלם, מלא פניהם קלון ויבקשו שמך אדוני. יבושו יבעלו עדי עד ויחפרו ויאבדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון על כל הארץ. ادھر یمن کے ایرانی حمایت یافتہ حوثیوں نے کہا ہے کہ ہم نے خلیج عدن اور آبنائے باب المندب میں ایک امریکی جنگی بحری جہاز کو نشانہ بنایا اور 2 کمرشل جہازوں کو واپس پلٹنے پر مجبور کر دیا۔ حوثیوں کے فوجی ترجمان یحییٰ سری نے دعویٰ کیا ہے کہ ہم نے غزہ کے ساتھ تعاون اور یمن پر امریکی اور برطانیہ کے حملوں کے جواب میں خلیج عدن اور باب المندب میں امریکی جنگی جہازوں کے ساتھ جھڑپ کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ حملے بیلسٹک میزائلوں کے ساتھ کیے گئے، امریکی جنگی جہازوں کی مزاحمت کے باوجود بعض میزائل اپنے ہدف پر لگے ہیں۔ یحییٰ سری نے کہا کہ ہم حملے جاری رکھیں گے۔ سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ نے اقوام متحدہ کے اجلاس میں اسرائیل کے حق دفاع کا دعویٰ مسترد کیا اور کہا کہ فلسطینی ریاست کے قیام کا مطالبہ ہم کرتے ہیں۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں غزہ کی صورتحال اور کسی تصفیے پر پہنچنے کے لیے رکن ممالک کے وزرائے خارجہ اور مندوبین کا اجلاس جاری ہے۔ اجلاس میں سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ انجینئر ولید القریجی نے کہا کہ اسرائیل کی اندھادھند بمباری سے غزہ کی صورتحال انتہائی کشیدہ ہو گئی، جس میں 25,000 سے زائد افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ قطر کے وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے کہا ہے کہ غزہ جنگ کا خاتمہ اور توسیع کو روکنا اولین ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ غزہ کی پٹی پر اسرائیل کی جنگ کو ختم کرنا اولین ترجیح ہے تاکہ اسے مڈل ایسٹ میں مکمل طور پر پھیلنے والے تنازع کی طرف بڑھنے سے روکا جائے۔ یہ تبصرے ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں جب ساؤتھ لبنان میں اسرائیلی حزب اللہ کی لڑائی کے ساتھ ساتھ بحر احمر کے جہازوں پر حوثیوں کے حملے بڑھ رہے ہیں اور ساتھ ہی امریکہ اور برطانیہ کی تشویش بھی۔ قطر کے امیر شیخ محمد بن عبد الرحمن الثانی نے دوحہ میں برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون سے ملاقات کے دوران کہا کہ غزہ میں جنگ کے خاتمے اور اس کی توسیع کو روکنے کو ترجیح دی جانی چاہیے، جو علاقائی اور بین الاقوامی سطح پر سلامتی اور استحکام کو بڑھانے میں معاون ہے۔ ساؤتھ کوریا نے دعویٰ کیا ہے کہ شمالی کوریا نے گزشتہ روز بحر زرد یلو سی میں کئی کروز میزائل فائر کیے ہیں، جو جوہری ہتھیاروں سے لیس ریاست کی جانب سے کشیدگی بڑھانے کا تازہ ترین قدم ہے۔ عالمی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ساؤتھ کوریا کے جوائنٹ چیف آف اسٹاف کے بیان کے حوالے سے بتایا گیا ہے کہ ہماری فوج نے مقامی وقت کے مطابق صبح تقریباً 7 بجے نارتھ کوریا کی جانب سے ایل او سی میں داغے گئے میزائلوں کا پتہ لگایا۔ بلیٹن میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے مزید اہم خبریں۔ بریک کے بعد آگے بڑھتے ہیں اور اب دیکھتے ہیں مزید اہم خبریں۔ ہندوستان بھر میں آج 75واں ریپبلک ڈے جوش و خروش اور دھوم دھام سے منایا جا رہا ہے۔ کرتویہ پتھ پر صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے ترنگا لہرایا۔ اس مرتبہ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون چیف گیسٹ کے طور پر موجود رہے۔ پریڈ میں فرانس کا مارچنگ دستہ بھی شامل تھا۔ دارالحکومت دہلی میں یوم جمہوریہ تقاریب کے دوران الگ الگ جھانکیوں نے دنیا بھر کی توجہ کھینچی۔
خواتین کے لیے آئیڈیل رہیں سپریم کورٹ کی پہلی خاتون جج اور تمل ناڈو کی سابق گورنر مرحوم فاطمہ بیوی کو بعد از مرگ پدم بھوشن ایوارڈ دیا گیا ہے۔ نومبر 2023 میں فاطمہ بیوی نے 96 سال کی عمر میں آخری سانس لی تھی۔ ان کا نام عدلیہ ہی نہیں بلکہ ملک کے تاریخ میں بھی سنہرے الفاظ میں درج ہے۔ پہلی خاتون جج فاطمہ بیوی کا کیریئر شاندار رہا۔ انہوں نے اپنے کام سے ملک بھر میں خواتین کے لیے مشعل راہ قائم کی۔ ان کی زندگی خواتین کے لیے ان کے بعد از مرگ بھی نظیر بنی ہے۔ فاطمہ بیوی تمل ناڈو کی سابق گورنر بھی رہ چکی ہیں۔ ادھر فیکٹ چیکر اور جرنلسٹ محمد زبیر کو تمل ناڈو حکومت نے 2024 کو ٹائی امیر کمیونل ہارمنی ایوارڈ سے سرفراز کیا ہے۔ بتا دیں کہ محمد زبیر آن لائن فیکٹ چیکر اور غلط خبروں کو اجاگر کرتے ہوئے سماج میں فرقہ وارانہ ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے کام کرتے ہیں۔ انہوں نے آلٹ نیوز ویب سائٹ پرتیک سنہا کے ساتھ شروع کی، جس کے ذریعے وہ فیکٹ چیکنگ کا کام کرتے ہیں، جس میں غلط اور فیک خبروں کی تصحیح کی جاتی ہے۔ بہار کی سیاست میں الٹ پھیر کی سب سے پہلے بھوشیہ وانی ہم پارٹی کے کنوینر جیتن رام مانجھی نے کی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ کھیلا ہو گئے۔ اس بیان کے بعد قیاس لگانے شروع ہو گئے۔ وہیں جیتن رام مانجھی نے ایکس پر ایک پوسٹ لکھا جس کے بہار کی سیاست کو لے کر قیاس آرائیوں کا دور شروع ہوا۔ انہوں نے اپنے پوسٹ میں لکھا کہ آج ہی ہو جائے گا کا جی کھیلا ہو، یعنی کہ آج ہی کھیل ہو جائے گا۔ ان کے اس پوسٹ سے کئی معنی نکالے جا رہے تھے۔ سب نے بہار کے سی ایم نتیش کمار کے پھر سے ایک مرتبہ بی جے پی کے ساتھ جانے کا اشارہ لیا ہے۔ ادھر بہار میں لوک سبھا الیکشن 2024 سے پہلے سیاسی ہلچل تیز ہو گئی ہے۔ سی ایم نتیش کمار کے لالو یادو اور کانگریس کا ساتھ چھوڑ کر پھر سے بی جے پی کے ساتھ جانے کے دعوے کیے جا رہے ہیں۔ بی جے پی کا بھی نتیش کمار کو لے کر رویہ نرم ہو گیا ہے۔ اس درمیان نتیش کمار اور ڈپٹی سی ایم تیجسوی یادو نے اپنے لیڈروں کی ایک میٹنگ بلائی ہے۔ اس انفارمیشن کے باہر آنے کے بعد بہار کی سیاست میں کچھ بڑا ہونے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ وہیں دوسری جانب بی جے پی بہار صدر سمراٹ چودھری کو اچانک دلی طلب کیا گیا ہے۔ ساتھ ہی بی جے پی قیادت نے بہار کے لیڈروں کو نتیش کے خلاف تنقید نہ کرنے کا فرمان جاری کیا ہے۔ قابل ذکر ہے کہ سینٹرل ہوم منسٹر امیت شاہ نے گزشتہ دنوں دعویٰ کیا تھا کہ 2024 الیکشن سے پہلے نتیش کمار این ڈی اے میں شامل ہو سکتے ہیں۔ کانگریس صدر ملک ارجن کھرگے نے اپنے خطاب میں بی آر ایس اور بی جے پی پر جم کر تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ جب تلنگانہ میں کے سی آر کی حکومت تھی، وہ مرکزی حکومت پر نہیں بلکہ کانگریس پر تنقیدیں کرتے تھے، لیکن ہم نے بی جے پی اور بی آر ایس دونوں کو ہرایا اور تلنگانہ میں سرکار بنائی۔ اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ کانگریس کی کیا طاقت ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے بی جے پی اور آر ایس ایس پر بھی جم کر تنقید کی۔ کے سی آر سرکار جب تھی وہ سینٹر پہ حملہ نہیں کرتے تھے، وہ زیادہ سے زیادہ جو کرتے تھے وہ کانگریس پارٹی پہ کرتے تھے۔ اب جب ہماری سرکار تو بی جے پی اور بی آر ایس دونوں کی گالیاں کھا کے، دونوں کے مار کھا کے ہم دونوں کو ہرا کے آج آئے ہیں۔ اس سے اندازہ لگتا ہے کانگریس کی طاقت کیا ہے۔ ہم لوگوں کو رات دن نیچے کام کرنا ہے، ولیج لیول پہ کام کرنا ہے۔ جب ولیج لیول پہ ہم کام کریں گے تبھی ہم یہ سلسلے حاصل کریں گے، تبھی ہم سکسیس پائیں گے، نہیں تو بڑا مشکل ہو جائے گا۔ آج مودی جی اور ہوم منسٹر صاحب دونوں مل کے ای ڈی کا، انکم ٹیکس کا، سی بی آئی کا ڈر بتا کر ایم ایل ایز کو، ایم پیز کو ڈرا رہے ہیں، اور جو آگے الیکشن کے لیے تیاری کر رہے ہیں، جو ٹھہرنے والے ہیں، ان کے اوپر بھی ابھی سے ای ڈی، ابھی سے انکم ٹیکس وہ لوگ ڈال رہے ہیں۔ تو اسی لیے ہوشیار رہنا،
मैं रेवंत रेड्डी को भी बोलता हूं, जरा देख के होशियार हो, ये बड़े खतरनाक लोग हैं। इसीलिए जब ये खतरनाक लोग हैं, इनको उसी तरीके से लड़ना जो वो लड़ रहे हैं, उनसे ज्यादा ताकत लग के लड़ना चाहिए। उनको अकेले को नहीं बोला, रेवंत रेड्डी और उनके जो कांग्रेस के नेता लोग हैं, ये सभी होशियार रहना चाहिए। जब जब तुम्हारी ताकत बढ़ती है, तब तब वो तुमको कमजोर करने के लिए खेल खेलते हैं। लेकिन तेलंगाना के लोग डरने वाले नहीं हैं। तेलंगाना के लोग हमेशा लड़ते रहे। आज जो इंडिपेंडेंट तेलंगाना हुआ, ये सोनिया गांधी जी के आशीर्वाद से हुआ, ये सोनिया गांधी के नेतृत्व में हुआ। हम सबको याद रखना चाहिए, अगर कोई गैर समझता है, गद्दारी करता है, तो वो ठीक नहीं है। एक आदमी ने तो गद्दारी किया, लेकिन अब पछता रहा हूंगा। कई लोग कोई बोलते हैं सोया है, कोई बोलते हैं उठा है, कोई बोलते हैं बात कर रहा है, बोलते हैं, मुझे मालूम नहीं। लेकिन जो कांग्रेस के साथ गद्दारी करता है, वो एक न एक दिन जरूर हारता है। और अब बुलेटिन के आखिर में हेडलाइंस पर डालते हैं एक और नजर। गजा में इमदादी सामान हासिल करने के लिए जमा हुए फलस्तीनियों पर इसराइल ने गिराए बम, दर्जनों फलस्तीनियों की मौत, 150 से ज्यादा जख्मी। अल-क़स्साम ब्रिगेड की तर्जुमान अबू उबैदा ने ताज़ा वीडियो में किया बड़ा दावा। कहा, गुज़िश्ता एक हफ्ते में 53 इसराइली फौजियों को मौत के घाट उतारा, 68 इसराइली गाड़ियों को किया तबाह। हमास हिजबुल्लाह के बाद अब यमन के हौसी बागी बने इसराइल और अमेरिका के लिए बड़ा सरदर्द। खलीज अदन और आबनाए बाबुल मंदब में अमेरिका के जंगी जहाजों पर बैलिस्टिक मिसाइलों से किया हमला। हिंदुस्तान भर में यौम जमहूरिया की धूम जोश व खरोश से मनाया जा रहा है। 75वां रिपब्लिक डे। अलग अलग झांकियों ने खींची दुनिया भर की तवज्जो। सुप्रीम कोर्ट की पहली खातून जज और साबिक तमिलनाडु गवर्नर मरहूम फातिमा बीवी को पद्म भूषण अवार्ड। तमिलनाडु हुकूमत ने फैक्ट चेकर मोहम्मद जुबैर को भी कम्युनल हारमोनी अवार्ड से नवाजा। और बिहार में फिर बीजेपी के साथ हाथ मिला सकते हैं नीतीश कुमार। बढ़ गई सियासी हलचल। बीजेपी ने नीतीश कुमार के खिलाफ तेवर किए नर्म। तेजस्वी यादव के अपने लीडरों के साथ हंगामे मीटिंग। वर्ल्ड न्यूज में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज। देखते रहिए बीबीएन चैनल। बीबीएन चैनल के व्यूअर्स के लिए एक अहम इत्तला। अब बीबीएन चैनल का टेलीकास्ट भारत भर में हो रहा है। हमारे व्यूअर्स भारत में कहीं भी टीवी पर आप बीबीएन चैनल देख सकते हैं। स्क्रीन पर बीबीएन चैनल की टेलीकास्ट डिटेल्स दस्तयाब हैं। इसके अलावा भारत भर में किसी भी एरिया में अगर आप बीबीएन चैनल देखना चाहते हैं तो आप अपने केबल ऑपरेटर को इसके लिए कह सकते हैं। आपकी डिमांड पर वो ज़रूर बीबीएन चैनल टेलीकास्ट करेंगे, क्योंकि बीबीएन एक फ्री टू एयर चैनल है। इसके लिए आपको सिर्फ हमारे दिए गए नंबर पर केबल ऑपरेटर से कॉल या व्हाट्सएप पर मैसेज करवाना है। हम आपके केबल ऑपरेटर तक बीबीएन चैनल पहुंचा देंगे, जिससे वो आपके एरिया में टेलीकास्ट कर सकते हैं। इसके लिए चैनल की हमारी पूरी टीम लगातार काम कर रही है ताकि आप तक बीबीएन चैनल को पहुंचाया जाए। इसके अलावा बीबीएन चैनल को भारत भर में रिपोर्टर्स की ज़रूरत है। अगर आप सहाफ़ी हैं और बीबीएन चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो आप भी दिए गए नंबर पर रब्त कर सकते हैं।